इन कुंतुम फी रैबि मिम्मा नज़्ज़लना अला अब्दिना। फुसहाए अरब जो थे वो इस बात पर थे कि हमारे जैसा कोई फसीह नहीं, कोई बोलने वाला नहीं। इस वजह से वो सारी दुनिया वालों को कहते थे कि ये गूंगे हैं, यानी अजमी हैं। तो फुसहाए अरब बुलगाए मक्का जो थे वो अपनी नज़में लिखकर, अपनी नसरें लिखकर वो आवाज़ें देते थे, हल मिन फसीह, कोई फसीह है, हल मिन शायर, कोई है शायर। इस तरह की बातें करते थे और फिर इतराते हुए कहते थे लिमन अल मुल्क, आज कलाम का बादशाहत किसके पास है कोई मुकाबला करने वाला। तो हर इल्म वाले के ऊपर एक इल्म वाला तो होता है। तो ये फिर दूसरा आ जाता, एक गालिब रह जाता, दूसरा मगलूब हो जाता, एक जीत जाता, दूसरा हार जाता। ये सिलसिला इनका चल रहा था। बिल आखिर जब हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वमा यंतिकु अनिल हवा इन हुआ इल्ला वहयु यूहा, कि वो अपनी मर्जी से बोलते ही नहीं है, वो तो बोलते ही वो है जो अल्लाह उन्हें वही करता है। जब वो शीरी कलाम लेकर आए कि जिसमें नफरत नहीं थी, जिसके अंदर ताजगी थी, रूहों का चैन था, और वो कलाम जो है लोगों को अपनी तरफ खींच रहा था, कि जिसके अंदर अगर जो लोगों को नापसंद हैं चीज़ें, अगर उसका भी बयान किया तो इतने दिल नशी अंदाज में बयान किया कि लोग उसकी तरफ माइल हो जाते और अपनी इस्लाह करते। मिसाल के तौर पर जैसे कि खालिक कायनात ने फरमाया वालकुम फिल किसासी हया तन, कि तुम्हारे लिए किसास में ज़िंदगी है। अब उमूमी तौर पर लोग मौत के डर से ही खौफ खाते हैं, तो खालिक कायनात ने यहाँ, हालांकि किसास का बदला तो मौत है ना जी, यानी अगर किसी ने किसी को कत्ल किया है तो इसके बदले में वो भी कत्ल हुआ होगा, लेकिन यहाँ इतने खुश उसलूबी के साथ बयान किया कि तुम्हारे लिए किसास में हयात है, यानी ना तुम कत्ल करो ना तुम कत्ल किए जाओगे। जब इस तरह का कलाम उन्होंने देखा और सुना तो अकल उनकी दंग रह गई। उन्होंने गोया कि यूँ कहा कि हम तो झूठे और कलाम कर कर के, मुबालगे के साथ कलाम कर कर के लोगों से दाद तहसीन हासिल करते हैं, और कुरान और जो मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है ये जो बात करते हैं, सच्ची बात सिखाते ये है, सीधी राह चलाते ये है, ये तो सीधी साधी कलाम करते हैं और लोग इनकी तरफ माइल हो जाते हैं। आखिर बात क्या है? तो पता चला कि इनकी गुफ्तगू का अंदाज बड़ा दिलकश है जो अपनी तरफ खींचता है। तो ये परेशान हो गए और कहने लगे कि हम तो माशूकों के, शराब के, घोड़ों वगैरह के, बादशाहों के किस्सों को बयान करते हैं और उसके ज़रिए से दाद तहसीन हासिल करके अपने तफाखुर करते हैं, एक दूसरे पर फ़ख्र करते हैं। और ये हमारा जितना भी कलाम होता है हम देख कर करते हैं कि फ़लाँ चीज़ के साथ तशबीह दे दी, फ़लाँ चीज़ के साथ तशबीह दे दी। और इनका कलाम, ये तो कैसा कलाम करते हैं, अल्लाह अकबर। इनके कलाम के अंदर तो जहाँ देखी हुई चीज़ों के बयानात हैं, वहाँ बेदेखी चीज़ें भी जिनको हम देख नहीं सकते उसका भी बयान हो रहा है। अल्लाह अकबर। जन्नत, दोज़ख, फरिश्ते, जिन, हर चीज़ को ये बयान कर रहे हैं। हम तो इश्किया कलाम करके दाद पाते हैं, और ये तो वो है कि जो खुश्क मज़ामीन हैं उनके बारे में भी ऐसा कलाम करते हैं कि अल्लाह अकबर। हम तो इश्किया कलाम करके लोगों से दाद हासिल करते हैं कि लोगों की रग़बत होती है उसकी तरफ, और ये खुश्क मज़ामीन को बयान करके भी लोगों के दिल अपनी तरफ माइल कर लेते हैं। और जैसे मिसाल के तौर पर अपना बयान है हलाल चीज़ों का, हराम चीज़ों का, बज़ाहिर इंसान इनकी तरफ माइल नहीं होता और बोर महसूस होता है, लेकिन कुरान पढ़ते जाइए हर चीज़ को वाज़े कर दिया, हर शय का बयान है। अल्लाह अकबर। गोया कि ये कह रहे थे कि हमारा कलाम तो हर मौका पर लुत्फ़ नहीं देता, हमने जंग के लिए अलग कलाम बनाए हुए हैं,
شعر و شاعری عشقیہ کے لیے الگ کلام بنائے ہوئے ہیں، اور غم کے موقع پر ہمارا کلام الگ ہوتا ہے، خوشی کے موقع پر ہمارا کلام الگ ہوتا ہے۔ لیکن حضور نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام جو کلام لائے ہیں، اللہ اکبر، یہ تو ہر موقع پر، چاہے خوشی ہو، چاہے غم ہو، چاہے جیسی ہی تکلیف ہو، ان کا کلام ہر موقع پر گویا کہ یوں لگتا ہے کہ اسی موقع کے لیے اس کلام کو اتارا گیا ہے۔ اللہ اکبر، یہ یہ کیسا کلام ہے کہ یہ ہمارا کلام تو کچھ عرصہ کے بعد جو ہے وہ پرانا ہو جاتا ہے اور دل نہیں لگتا اس کی طرف، دل مائل نہیں ہوتا، لیکن ان کا کلام تو ایسا لگتا ہے کہ جب بھی پڑھا جائے تو روح کے اندر تازگی دیتا ہے، روح کے اندر جو ہے نکھار پیدا کرتا ہے، انسان جو ہے اس سے برکتیں خوب خوب حاصل کر رہا ہوتا ہے۔ یہ کیسا کلام ہے، یہ اب حسد کی آگ میں جل رہے ہیں، اور یہاں ساتھ ہی ساتھ یہ گویا کے باتیں بھی کر رہے ہیں۔ ہمارا کلام تو مخصوص علموں پر ہے، یعنی ہم نے صرف جو ہے خوشی کو، جنگ کو، قصاص وغیرہ کو بیان کیا، لیکن ان کا کلام، اللہ اکبر، ان کے کلام کے اندر علم کلام بھی ہے، علم فقہ بھی ہے، علم اصول بھی ہے، اس علم نحو بھی ہے، علم دیگر علوم جو ہے جتنے ہیں، غیب کا علم ہو تو اس کلام کے اندر ملے گا، لغت کا علم ہے تو اس کلام میں ملے گا، نحو کا علم ہے تو اس کلام میں ملے گا، صرف کا علم ہے تو اس کلام میں ملے گا، علم سائنس ہے تو وہ بھی اس کلام میں ملے گا، جغرافیات کے حوالے سے علم چاہیے وہ بھی یہاں پر ملے گا، ہر طرح کے علوم اس کے اندر ہے۔ اللہ اکبر، گویا کہ یہ لوگ کہہ رہے تھے کہ ہمارا کلام تو پورے کا پورا بالترتیب، ہمیں بھی، ہم خود بھی اس کو یاد نہیں کر سکتے، لیکن یہ ایسا لگتا ہے کہ جس طرح سے ترتیب کے ساتھ اس کو لایا گیا ہے اور جس طرح سے احکام اور قصص کو بیان کیا گیا ہے، لگتا ہے کہ یہ بچہ بچہ بھی زبانی یاد کر لے گا۔ اور دیکھ لیجئے، آج آپ کے سامنے ہزاروں، لاکھوں، بلکہ کروڑوں لوگ ایسے ملیں گے جن کے دلوں کے اندر اللہ تعالیٰ نے کلام کو جو ہے، اپنے کلام کو رکھا ہوا ہے، اور وہ حافظ قرآن ہے۔ اللہ اکبر، یہ شان تھی ان کے اس کلام کی کہ تیرے آگے یوں ہے دبے لچے۔ اعلیٰ حضرت نے کہا نا جی، فصحاء عرب کے بڑے بڑے، کوئی جانے منہ میں زبان نہیں بلکہ جسم میں جان نہیں، وہ تو جو زبان ان کو ملی وہ سخن ہے جس میں سخن نہ ہو، وہ بیان ہے جس کا بیان نہیں۔ ایسا کلام، اللہ اکبر، کیا بات ہے اس کلام کی۔ لیکن ان کے اوپر جو حسد کا غلبہ تھا، اس حسد کے غلبے نے انہیں اندھا کر دیا تھا، بجائے اس کے کہ یہ مانتے اور اس کی طرف مائل ہوتے، یہ کہنے لگے کہ یہ اللہ کا کلام نہیں ہے، یہ تو انہوں نے خود بنایا ہے۔ تو رب کائنات جل شانہ نے پھر فرمایا، ان کنتم فی ریب مما نزلنا علی عبدنا، اگر تمہیں شک ہو اس پر جو ہم نے اپنے بندہ خاص پر اتارا، اور اس میں تم اتنے معجزات اس کے دیکھنے کے بعد بھی تمہاری عقل اس کی طرف مائل نہیں ہو رہی، تو پھر فَأْتُوا بِسُورَةٍ مِّن مِّثْلِهِ، تم لے آؤ اس کی مثل کوئی ایک صورت بنا کر، لگ جائے گا پتہ ان کنتم صادقین، اگر تم سچے ہو۔ تو یہ کہاں اس جیسی کوئی صورت لا سکتے ہیں کہ جس کے اندر اس طرح کی دل نشین انداز ہو۔